मगर क्या आपने कभी गौर किया है कि कुरान में नंबर मिरेकल यानी गणितीय करिश्मे भी मौजूद हैं, जिनको सुनने के बाद यकीन मानिए आपका दिमाग हिल जाएगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मिस्टर इम्मू और आज हम देखेंगे कुरान में दिमाग हिला देने वाले गणित के चमत्कार। जी हाँ नाज़रीन, कुरान एक ऐसी पाक किताब है जिसमें दुनिया का इल्म मौजूद है, आसमानी और जमीनी सारे इल्म मौजूद हैं। बल्कि अगर जुमला बदल के कहा जाए तो साइंस की तरक्की का सबक कुरान है। आज जो साइंस प्रूफ करता है, कुरान 1400 साल पहले प्रूफ कर चुकी है। जब से 1400 साल पहले दौर बदला, टेक्नोलॉजी बदली और कई तरीके के आविष्कार हुए जिससे साइंस अब प्रूफ करता है। और कुरान में मेरा अल्लाह 1400 साल पहले फरमा चुका है। तो आइए देखते हैं कुरान में गणित के ऐसे कौन से चमत्कार हैं। तो देखेंगे हम इस वीडियो में। वीडियो का ओरिजिनल लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम आसिफ खान और आप देख रहे हैं इंडियन मुस्लिम। कहो, अगर इंसान और जिन सब मिलकर चाहे कि कुरान जैसी कोई चीज बना लाए तो वो नहीं ला सकेंगे, चाहे वे आपस में एक दूसरे की मदद ही क्यों ना कर लें। ये वो आयत है जिसमें अल्लाह पूरी दुनिया के इंसानों को, यहाँ तक कि जिन्नों को भी खुला चैलेंज करता है कि अगर हिम्मत है तो कुरान जैसी कोई चीज बना के दिखा दो। कुरान तो बहुत बड़ी है, एक सूरह भी छोड़ो, कुरान की एक आयत जैसी ही कोई आयत बना के दिखा दो। चाहे दुनिया के सारे साइंटिस्ट, पूरी दुनिया के फिलोसोफर्स, पूरी दुनिया के लेखक शायर सब इकट्ठा हो जाए तो भी इस कुरान जैसी कोई चीज नहीं बना सकते। दोस्तों, कुरान मिरेकल्स यानी करिश्मों से भरा पड़ा है। चाहे साइंटिफिक मिरेकल्स हो, हिस्टोरिकल मिरेकल्स हो या दुनिया व आखिरत के बारे में करिश्मे हो। मगर क्या आपने कभी गौर किया है कि कुरान में नंबर मिरेकल यानी गणितीय करिश्मे भी मौजूद हैं, जिनको सुनने के बाद यकीन मानिए आपका दिमाग हिल जाएगा। नंबर 7 का मिरेकल। दोस्तों, हमारी जमीन की 7 परतें हैं, वैसे ही हमारे एटमॉस्फेयर की भी 7 परतें हैं। यहाँ तक कि कुरान और हदीस के मुताबिक अल्लाह ने आसमान भी 7 ही बनाए हैं, मगर साइंस अभी तक पहले आसमान को भी पार नहीं कर पाई है। खैर, आज मैं आपको कुरान में नंबर 7 से रिलेटेड अमेजिंग कैलकुलेशन बताने वाला हूँ। दोस्तों, कुरान में आसमान 7 बताए गए हैं और हैरानी की बात है कि कुरान में 7 आसमान वाली आयतें भी 7 ही हैं। अल्लाह ने जहन्नुम के 7 दरवाजे बनाए हैं और हैरत की बात है कि कुरान में जहन्नुम लफ्ज 77 मर्तबा आया है, जो कि 7 का गुणा है। अमेजिंग। दोस्तों, कुरान में पहली मर्तबा 7 लफ्ज यानी सबा सूरह बकरा की आयत नंबर 29 में आया है और आखिरी मर्तबा 7 लफ्ज का जिक्र सूरह अन-नबा की आयत नंबर 12 में आया है। अब यहाँ अपना दिमाग तेज रखना, क्योंकि अब आप और भी ज्यादा हैरान होने वाले हैं। पहली और आखिरी मर्तबा 7 लफ्ज जिन आयतों में आया है उनके बीच क्या खास है। गौर करेंगे तो पाएंगे कि पहली और आखिरी मर्तबा 7 लफ्ज जिन सूरह में आया है यानी सूरह बकरा और सूरह नबा, इन दोनों सूरह के साथ इनके बीच में भी टोटल 77 सूरह है, जो कि 7 का सीधा गुणा है। सुभान अल्लाह। तो तुम अपने रब की किन किन निशानियों को झुठलाओगे। अभी आगे और देखिए, जिस आयत में 7 लफ्ज पहली मर्तबा जिक्र हुआ, उस आयत से आखिरी मर्तबा 7 लफ्ज का जिक्र वाली आयत तक टोटल 5649 आयतें हैं। अमेजिंगली ये नंबर भी 7 का गुणा है। 7 लफ्ज पहली बार सूरह बकरा में और आखिरी बार सूरह नबा में आया। अब आप गैस करिए कि इसमें अल्लाह की क्या कुदरत छुपी है। आप अगर गौर करो तो सूरह बकरा से सूरह नबा तक कुल 5705 आयतें हैं, जो सीधा 7 का गुणा है। पहली मर्तबा जिस आयत में 7 लफ्ज का जिक्र आया, उससे पहले टोटल 35 आयतें हैं, 7 सूरह फातिहा की और 28 सूरह बकरा की। ये 35 नंबर भी 7 का गुणा है। और आखिरी मर्तबा जिस आयत में 7 लफ्ज का जिक्र आया यानी सूरह नबा की आयत नंबर 12 है। इस आयत से पहले कुरान में 5684 आयतें पढ़ती है। हैरानी की बात है कि ये नंबर भी 7 का मल्टीप्लाई है। क्या अब भी लोग यही कहेंगे कि ये सिर्फ कोइंसिडेंस है? तो फिर आओ और सुनो। कुरान में आदमी लफ्ज 24 बार आया है, तो वही औरत लफ्ज भी 24 बार ही आया है। दुनिया लफ्ज 115 बार, तो आखिरत लफ्ज भी 115 बार। 88 मर्तबा फरिश्ता लफ्ज, तो जनाब 88 मर्तबा ही शैतान लफ्ज का इस्तेमाल हुआ है। 145 बार जिंदगी लफ्ज, तो 145 बार ही मौत लफ्ज का जिक्र कुरान ने किया है। क्या अब भी यही कहोगे कि कुरान अल्लाह का कलाम नहीं है?
حدیثوں کے مطابق زکات دینے سے مال و دولت میں برکت ہوتی ہے، یعنی زکات اور برکت لفظ کا ایک دوسرے سے کنیکشن ہے۔ اب دیکھیے قرآن میں زکات لفظ 32 بار آیا ہے، تو وہیں برکت لفظ بھی 32 بار ہی آیا ہے۔ ابلیس جو سارے شیطانوں کا سردار ہے، قرآن میں ابلیس لفظ 11 بار آیا ہے۔ حیرانی کی بات ہے کہ قرآن میں ابلیس سے پناہ مانگنے کا ذکر بھی 11 بار ہی ہوا ہے۔ دوستو ہم پر جب کوئی مصیبت آتی ہے اور جب اللہ تعالیٰ اس مصیبت کو ہم پر سے ٹال دیتا ہے تو ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، ہے نا۔ اب دیکھیے قرآن میں مصیبت لفظ 75 مرتبہ آیا ہے، تو شکر لفظ بھی 75 مرتبہ ہی ذکر ہوا ہے۔ کیا کوئی انسان اتنی بڑی کتاب میں اتنے امیزنگ نیومیریکل کیلکولیشن کر سکتا ہے، وہ بھی 1400 سال پہلے؟ اگر اب بھی کوئی ڈاؤٹ ہے تو آؤ اور آگے لے چلتا ہوں۔ ایک سال میں کتنے مہینے ہوتے ہیں؟ 12، اور 12 مہینوں میں دن کتنے ہوتے ہیں؟ 365۔ ٹھیک ہے، اب آئیے قرآن مجید کی طرف۔ قرآن میں مہینے لفظ کا ذکر ایگزیکٹ 12 بار آیا ہے، اور دن لفظ کا ذکر ایگزیکٹ 365 بار آیا ہے۔ جتنے مہینے اتنی بار ذکر، جتنے دن اتنی بار ذکر۔ اللہ کی اس گنیتی قدرت میں ایک سائنٹیفک فیکٹ بھی چھپا ہے۔ سائنس کہتی ہے کہ یہ 12 مہینے اور مہینوں میں 365 دن کا ہونا دراصل دھرتی کا سورج کے گرد چکر لگانے سے ہوتا ہے، یعنی دھرتی سورج کا ایک چکر لگانے میں 12 مہینے یا 365 دن لیتی ہے۔ اب غور کریے کہ اللہ نے قرآن میں مہینے لفظ کا ذکر 12 بار اور دن لفظ کا ذکر ایگزیکٹ 365 بار کر کے یہ بتایا ہے کہ پرتھوی سورج کے چکر لگاتی ہے۔ سبحان اللہ۔ سوچو اللہ نے یہ بات 1400 سال پہلے ہی قرآن میں لکھ دی تھی، جب سائنس کا کچھ عطا پتا بھی نہیں تھا۔ تو بتاؤ تم اپنے رب کی کن کن نشانیوں کو جھٹلاؤ گے؟ مجھے پتا ہے انکار کرنے والے لوگ اب بھی یہی کہیں گے کہ قرآن اللہ کا کلام نہیں ہے۔ تو چلو ایک اور امیزنگ نیومیریکل میریکل آپ کے سامنے رکھتا ہوں، اس کو ذرا جھٹلا کے دکھاؤ۔ دوستو قرآن میں سمندر لفظ 32 مرتبہ آیا ہے اور زمین لفظ 13 بار آیا ہے۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ تو کوئی میل نہیں بیٹھا ہے نا، لیکن اگر آپ ان دونوں نمبروں کو جوڑ دیں یعنی 32 + 13 تو بنتے ہیں 45۔ اب بھی کوئی میل نہیں بیٹھ رہا؟ سنیے، سائنس کہتی ہے کہ ہماری پرتھوی کا 71.1% حصہ پانی یعنی سمندر ہے، جبکہ 28.8% حصہ زمین سے گھرا ہے۔ اب آؤ قرآن میں دیے گئے سمندر اور زمین لفظ کی پرسنٹیج کیلکولیشن کرتے ہیں۔ دونوں نمبروں کو جوڑنے پر بنتے ہیں 45۔ ٹھیک ہے، سمندر کا پرتیشت نکالتے ہیں، 32/45 × 100 نکلتا ہے 71.1%، اور زمین کا پرتیشت نکالتے ہیں تو 13/45 × 100 آتا ہے 28.8%۔ یہ دونوں ایگزیکٹ وہی پرتیشت ہے جو آج ہمیں سائنس سمندر اور زمین کے بارے میں بتاتی ہے۔ اللہ اکبر۔ تو کیا اب بھی کوئی ہے جو اللہ کی اس گنیتی قدرت کو جھٹلا دے؟ نہیں جھٹلا سکتا۔ اگر کوئی ڈاؤٹ لگتا ہے تو قرآن میں یہ سب چیک کر سکتے ہو۔ پوری دنیا اس قرآن میں غلطیاں ڈھونڈنے میں لگی پڑی ہے، مگر آج تک ایک ذرہ برابر بھی غلطی اس قرآن میں نہیں ڈھونڈ پائی، کیونکہ یہ کتاب اس وحدہ لا شریک کی طرف سے ہے جس نے اس دنیا کو تھام رکھا ہے، جس نے انسانوں، جنوں، جانوروں، پہاڑوں، سمندروں، ہواؤں سب کو پیدا کیا۔ وہی ہر شے کو کنٹرول کرنے والا ہے، وہی جس کی طرف ہمیں لوٹ کر جانا ہے، وہی اللہ ہے۔ ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی۔ سچ میں ناظرین یہ رہسمئی اور چمتکاری کتاب ہے۔ پاک کتاب کو اللہ رب العزت نے 1400 سال پہلے عرب کے ریگستانوں میں نازل کیا، اور اتنا بڑا کیلکولیشن اس دور میں انسان تو کیا اس دور کے آج کے سائنٹسٹ نہیں لگا سکتے۔ قربان جو اس رب کی ذات پر جو صرف وہی پاک ذات سمجھ سکتی ہے۔ امید کرتے ہیں ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، تو انشاءاللہ پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ جب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔